अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे। ब्लड शेड, इसका मतलब होता है दोस्तों खून रेजी, खून बहाना, जानों का ज़िया जिसे कहते हैं। तो दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं अपनी स्पोकन इंग्लिश वोकेबलरी, अपनी ग्रामर को इम्प्रूव करना, तो अभी हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हमारी आने वाली इस तरह की न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। Bloodshed refers to the loss of life and violence that occurs during wars, conflicts or criminal activities. Bloodshed यानी खून रेजी, खून बहाना। रेफर्स टू से मुराद है या किसी चीज़ की तरफ इशारा करती है। रेफर से मुराद यानी इशारा करती है। टू मतलब की तरफ। द लॉस यानी नुकसान की तरफ। ऑफ लाइफ जिंदगी के। एंड और वायलेंस कहते हैं तशद्दुद को, यानी तशद्दुद की तरफ, ज़ोर ज़बरदस्ती या जारहाना अमल की तरफ। दैट जो कि अकर्स मतलब वाक़या होती है, ड्यूरिंग के दौरान, वार्स यानी जंगों के दौरान, कॉन्फ्लिक्ट्स कहते हैं तनाज़ात को, झगड़ों के दौरान, और या क्रिमिनल एक्टिविटीज़, क्रिमिनल मतलब मुजरिमाना, जुर्म से मुतल्लिक, एक्टिविटीज़ यानी सरगर्मियों के दौरान। ब्लडशेड रेफर्स टू द लॉस ऑफ लाइफ एंड वायलेंस, खून रेजी जिंदगी के नुकसान और तशद्दुद की तरफ इशारा करती है। दैट अकर्स ड्यूरिंग वार्स, कॉन्फ्लिक्ट्स और क्रिमिनल एक्टिविटीज़, जो जंगों, झगड़ों या मुजरिमाना सरगर्मियों के दौरान वाक़या होती है। इट इज़ वन ऑफ द मोस्ट पेनफुल रियलिटीज़ ऑफ ह्यूमन सोसाइटी एज इट ब्रिंग डिस्ट्रक्शन, फियर एंड सफरिंग। इट इज़ मतलब ये है, वन ऑफ द मोस्ट यानी सबसे ज़्यादा, वन ऑफ द मोस्ट यानी किसी चीज़ का मुवाजना करें कि यानी उस चीज़ से ज़्यादा। इट इज़ वन ऑफ द मोस्ट पेनफुल रियलिटीज़ ऑफ ह्यूमन सोसाइटी। पेनफुल कहते हैं तकलीफ़ दे, रियलिटीज़ कहते हैं दोस्तों हकीकत को, यानी हकीकतों में से, ऑफ ह्यूमन सोसाइटी यानी इंसानी माशरे की। इट इज़ वन ऑफ द मोस्ट पेनफुल रियलिटीज़ ऑफ ह्यूमन सोसाइटी, ये इंसानी माशरे की सबसे ज़्यादा तकलीफ़ दे हकीकतों में से एक है। एज इट ब्रिंग, एज मतलब क्योंकि, इट ब्रिंग्स मतलब ये लाती है, ब्रिंग का मतलब होता है लाना, ब्रिंग्स मतलब लाती है। डिस्ट्रक्शन कहते हैं तबाही को, बर्बादी को। फियर खौफ को कहते हैं हम। एंड और सफरिंग कहते हैं दोस्तों तकलीफ को, दुख को, अजियत को। इट इज़ वन ऑफ द मोस्ट पेनफुल रियलिटीज़ ऑफ ह्यूमन सोसाइटी, ये इंसानी माशरे की सबसे तकलीफ दे हकीकतों में से एक है। एज इट ब्रिंग्स डिस्ट्रक्शन, फियर एंड सफरिंग, क्योंकि ये तबाही, खौफ और अजियत लाती है। इन मैनी पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड ब्लडशेड हैज़ बीन काज्ड बाय टेररिज्म, पॉलिटिकल। इन मतलब में, मैनी पार्ट्स मतलब कई हिस्सों में, बहुत से हिस्सों में, ऑफ द वर्ल्ड यानी दुनिया के, इन मैनी पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड दुनिया के कई हिस्सों में। ब्लडशेड यानी खून रेजी, हैज़ बीन यानी बन चुकी है, बन गई है। काज्ड कहते हैं दोस्तों पैदा होना या पैदा हुई है, वजह बनी है। बाय मतलब की वजह से, टेररिज्म यानी दहशत गर्दी की वजह से। पॉलिटिकल यानी सियासी, अनरेस्ट कहते हैं दोस्तों बदअमनी को, पॉलिटिकल अनरेस्ट यानी सियासी बदअमनी की वजह से। एंड और आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट्स, आर्म से मुराद दोस्तों मुसल्ह यानी हथियारों से लेस, कॉन्फ्लिक्ट्स यानी झगड़ों की वजह से, तनाज़ात की वजह से। In many parts of the world, bloodshed has been caused by terrorism, political unrest and armed conflicts. दुनिया के कई हिस्सों में खूनरेज़ी, दहशतगर्दी, सियासी बेचैनी, बदअमनी और मुसल्ह तनाज़ात के ज़रिए पैदा की गई है या पैदा हुई है। Innocent people often becomes victims, leaving families broken and communities in grief. Innocent कहते हैं मासूम को, बेगुनाह, people यानी लोग, ऑफन अक्सर, बिकम मतलब बन जाते हैं, विक्टिम्स कहते हैं दोस्तों शिकार या मुतासिर हो जाते हैं। लिविंग मतलब छोड़ना या छोड़ते हुए, फैमिलीज घर वालों को, ख़ानदानों को। ब्रोकन का मतलब होता है दोस्तों टूटा हुआ यानी बिखरा हुआ, टूट फूट का शिकार। एंड और कम्युनिटीज़ यानी बिरादरियों को, कम्युनिटीज़ यानी मुआशरों को। इन ग्रीफ यानी दुख में, ग्रीफ कहते हैं दोस्तों दुख को, सदमे को। Innocent people often become victims, leaving families broken and communities in grief. मासूम लोग अक्सर शिकार बन जाते हैं, अपने ख़ानदानों को बिखरा हुआ और बिरादरियों को गम में छोड़ते हुए। Bloodshed not only destroys human lives but also damages economies, education and peace.
بلڈ شیڈ یعنی خون ریزی ناٹ اونلی نہ صرف ڈسٹرائز یعنی تباہ کرتی ہے، ڈسٹرائز مطلب ختم کرتی ہے، برباد کرتی ہے، ہیومن لائفز یعنی انسانی زندگیوں کو، بٹ بلکہ آلسو مطلب بھی ڈیمیجز نقصان پہنچاتی ہے، اکانومیز اس کا مطلب ہوتا ہے دوستو معیشتوں کو، اکانومیز یعنی معیشتیں، ایجوکیشن تعلیم کو، اینڈ اور پیس یعنی امن کو، پیس کہتے ہیں امن کو، سکون کو. بلڈ شیڈ ناٹ اونلی ڈسٹرائز ہیومن لائفز بٹ آلسو ڈیمیجز اکانومیز ایجوکیشن اینڈ پیس. خون ریزی نہ صرف انسانی زندگیاں تباہ کرتی ہے بلکہ معیشتوں، تعلیم اور امن کو بھی نقصان پہنچاتی ہے. History shows that violence never solves problem. It only creates more hatred. History یعنی تاریخ، shows مطلب دکھاتی ہے، ظاہر کرتی ہے، that کہ violence مطلب تشدد، ظلم و ستم، never solves مطلب کبھی حل نہیں کرتا، problems مطلب مسائل کو، it مطلب یہ، only یعنی صرف، creates مطلب پیدا کرتا ہے، more مطلب زیادہ، hatred کہتے ہیں دوستو نفرت کو، شدید ناپسندیدگی. ہسٹری شوز دیٹ وائلنس نیور سالوز پرابلمس. تاریخ ظاہر کرتی ہے کہ تشدد کبھی مسائل کو حل نہیں کرتا. اٹ اونلی کریٹس مور ہیٹریڈ. بلکہ یہ صرف مزید نفرت پیدا کرتا ہے اور زیادہ نفرت پیدا کرتا ہے. دا ٹرو سولوشن لائز ان ڈائلاگ، جسٹس اینڈ میوچل ریسپیکٹ. ٹرو سولوشن مطلب حقیقی حل، لائز ان موجود ہے، لائز ان کا مطلب ہوتا ہے دوستو موجود ہے، ڈائلاگ یعنی مبالغہ آرائی میں، بات چیت میں، گفتگو میں، جسٹس انصاف میں، اینڈ اور میوچل یعنی باہمی، ریسپیکٹ کہتے ہیں احترام میں. میوچل سے مراد دوستو دو طرفہ، یعنی میوچل مطلب باہمی، ریسپیکٹ یعنی عزت میں، احترام میں. دا ٹرو سولوشن لائز ان ڈائلاگ، جسٹس اینڈ میوچل ریسپیکٹ. حقیقی حل مکالمے یعنی مبالغہ آرائی، ڈائلاگ کا مطلب ہوتا ہے مکالمہ یعنی بات چیت، انصاف اور باہمی احترام میں موجود ہے. Avoiding bloodshed is essential for building harmony, protecting humanity and ensuring a safe future for generations to come. Avoiding مطلب بچنا، پرہیز کرنا، بلڈ شیڈ یعنی خون ریزی سے، از اسینشیل ضروری ہے، فار مطلب کے لیے، بلڈنگ مطلب بنانے کے لیے، تعمیر کرنے کے لیے، قائم کرنے کے لیے، ہارمنی یعنی ہم آہنگی، اتحاد، میل جول، پروٹیکٹنگ مطلب محفوظ رکھنا، محفوظ بنانا، ہیومینٹی انسانیت کو، اینڈ اور انشورنگ یقینی بنانا، a safe future ایک محفوظ مستقبل، for generations to come. for generations to come اس کا مطلب ہوتا ہے دوستو آنے والی نسلوں کے لیے، for generation یعنی نسلوں کے لیے، to come یعنی جو آئیں گی یا آنے والی، اس کا مطلب ہم فیوچر میں لیتے ہیں. Avoiding bloodshed is essential for building harmony, protecting humanity and ensuring a safe future for generations to come. خون ریزی سے بچنا ہم آہنگی قائم کرنے، انسانیت کو محفوظ رکھنے اور آنے والی نسلوں کے لیے محفوظ مستقبل یقینی بنانے کے لیے بہت ضروری ہے. تو دوستو یہ تھا ہمارا آج کا پیراگراف. اگر ویڈیو آپ کو تھوڑی سی بھی یوزفل لگی تو پلیز ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں، اسے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں. وائلنس کہتے ہیں دوستو تشدد کو، ظلم و ستم کو. اکر مطلب واقعہ ہونا، رونما ہونا. پینفل یعنی تکلیف دہ. ڈسٹرکشن کہتے ہیں تباہی کو، بربادی کو. انریسٹ کا مطلب ہوتا ہے بد امنی، بے چینی جسے کہتے ہیں. سفرنگ مطلب کسی چیز سے گزرنا، تکلیف سے، دکھ سے. انریسٹ بد امنی، بے چینی. ہیٹریڈ کا مطلب ہوتا ہے نفرت یعنی شدید ناپسندیدگی. وکٹمز کہتے ہیں متاثرین کو، شکار لوگ. میوچل مطلب باہمی. کانفلکٹس کا مطلب ہوتا ہے تنازعات یا جھگڑے. تو دوستو ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.